दोस्तों, इस वक्त हम शाम में मौजूद हैं। हम एक ऐसे सहाबी के रोजे पर जा रहे हैं जिनकी कब्र को 1400 साल बाद खोला गया तो ऐसा मोजज़ा हुआ जिसको देखकर लोगों की आंखों से आंसू जारी हो गए। उनके रोजे से आज भी ऐसी खुशबू आती है जिसकी वजह से पूरा इलाका मुअत्तर हो जाता है। ये कोई आम हस्ती नहीं बल्कि ये सहाबी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से इंतहाई प्यार करते थे। इन्होंने हजरत अली की मोहब्बत में अपने 2 बेटों को कुर्बान कर दिया। हजरत अली ने इस अजीम हस्ती के बारे में ऐसे क्या अल्फाज कहे जो रहती दुनिया तक अमर हो गए। आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ रोजा मुबारक की जियारत करेंगे बल्कि 1400 साल बाद पेश आने वाले मोजज़े का भी जिक्र करेंगे। ये भी बताएंगे हजरत अली की इस अजीम हस्ती से पहली मुलाकात कैसे हुई, जंगे जमल में इस अजीम हस्ती का क्या किरदार था। इस अजीम हस्ती का नाम हुज्र बिन अदी था। इस सहाबी से मोहब्बत करने वाले तमाम लोग कमेंट बॉक्स में अस्सलाम वालेकुम या सहाबी रसूल जरूर लिख दें, शुक्रिया। दोस्तों, हुज्र बिन अदी वो सहाबी हैं जिन्होंने अहले बैत के लिए कुर्बानियां देकर खुद को हमेशा के लिए जिंदा कर लिया। हुज्र बिन अदी का ताल्लुक कूफे से था। ये 9 हिजरी को एक वफद के साथ मदीने पहुंचे। इन्होंने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गए। 11 हिजरी को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। इसके बाद ये मुख्तलिफ जंगों में शरीक हुए। जंगे कादसिया में इनका अहम किरदार था। जंगे जमल में इन्होंने हजरत इमाम हसन और उमार बिन यासर को साथ लिया और मस्जिद में जाकर ऐलान किया, ऐ लोगो, ये हसन इब्ने अली है। ये और उनके बाबा अरब की अजीम हस्ती हैं। मैं तुम्हें इनके बाबा की मदद की दावत दे रहा हूँ। खुदा की कसम वो सादत मंद है जो इनकी मदद करेगा। लिहाजा उनकी आवाज पर पूरे कूफे ने लब्बैक कहा। हजरत हुज्र बिन अदी का ताल्लुक अल कंदी खानदान से था। उस दौर में आपका तकवा बहुत मशहूर था। आपको हुज्रुल खैर के लक़ब से भी जाना जाता है। जंगे जमल में हुज्र बिन अदी ने कूफे के 9000 से भी जायद अफराद को कायल करके हजरत अली की हमायत पर उतारा। जंगे सफीन में आप हजरत अली के एक लश्कर के टुकड़े के सिपा सालार भी रहे। उस जंग में आपकी बहादुरी पूरे अरब ने देखी जब आपने अमीर माविया के सिपा सिलार को चंद घंटों में ढेर कर दिया। जंग में जाने से पहले आपने एक तकरीर की, हम जंग के शहदाई और तलवार के धनी हैं। हमें खूब मालूम है कि इस वक्त और कहां से जंग का आगाज करना चाहिए, कैसे उसे अपने हक में मोड़ा जाता है। हम जंग की आगोश में रहकर परवान चढ़े हैं। हमारे तमाम नेक साथी आपके इख्तियार में हैं। अगर आप मशरक से मगरब तक भी जंग करते जाएं तो हम आपके साथ हैं। आप जो भी हुक्म देंगे हम उसकी अतायत करेंगे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने जब हजर की जुबान से ये अल्फाज सुने तो आपने उनके हक में दुआ फरमाई। 19 रमजानुल मुबारक में हुज्र बिन अदी कूफे की मस्जिद में इबादत में मशगूल थे। इन्हें इब्ने मुलजम दिखाई दिया। इसके बाद वो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से मिलने के लिए उनकी घर की तरफ चल पड़े ताकि वो हजरत अली को इस मामले से आगाह कर सकें। लेकिन अफसोस, हजरत अली दूसरे रास्ते से मस्जिद की जानब चले गए। जब हुज्र बिन अदी मस्जिद में दाखिल हुए तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो उस वक्त नमाज पढ़ रहे थे। हजरत हुज्र बिन अदी भी नमाज के लिए खड़े हो गए। इसी दौरान शोर बरपा हो गया कि हजरत अली को किसी ने कत्ल कर दिया। हजरत अली ने बिस्तर पर हुज्र बिन अदी से फरमाया, ऐ हुज्र, जब लोग तुम्हें मुझसे इलाने बेजारी की दावत देंगे तो तुम उस वक्त क्या करोगे। हुज्र बिन अदी ने जवाब में कहा कि मौला, अगर तलवार से मेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, मुझे आग में डाल दिया जाए तो तब भी मैं आपसे बेजारी नहीं करूंगा। फिर हजरत अली ने दुआ की, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें हर काम में कामयाब करे। हजरत इमाम हसन ने खिलाफत संभाली तो हुज्र उस वक्त हजरत इमाम हसन के बहुत नजदीक थे। जब आपने बनो उमैया से सुलह की तो हुज्र इस फैसले पर बहुत गमजदा हुए मगर अपने इमाम के सामने सर झुका दिया। जब पूरे अरब पर अमीर मुआविया की हुकूमत थी तो उसके ओहदेदारों ने हजरत अली से मोहब्बत करने वालों पर जिंदगी को तंग कर दिया। इन्हें मस्जिद से पकड़कर जेल में डाल दिया जाता।
امیر معاویہ نے زیاد کو کوفے میں گورنر مقرر کیا تو اس نے دوستی کے باوجود حجر بن عدی کو خبردار کیا وہ معاویہ کے خلاف ایک بھی لفظ نہ بولے ورنہ اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا۔ دوستو، کوفے کی مساجد میں حضرت علی پر شب و ستم کیا جاتا، یہ بات مسلمانوں کو انتہائی بری لگتی، مگر وقت کے گورنر کے خلاف کوئی بھی نہ بولتا۔ حضرت حجر بن عدی کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اس جگہ گئے، انہوں نے وہاں پر پتھراؤ شروع کر دیا۔ چنانچہ زیاد نے اپنے کرندوں کو ساتھ لے کر حجر اور ان کے ساتھیوں کو پکڑ لیا۔ ان افراد کی تعداد 19 تھی، چنانچہ ان ساتھیوں کو دمشق میں بھیج دیا گیا۔ ساتھ ایک خط بھی لکھا، یہ ابو تراب کو برا بھلا نہیں کہتے اور خلیفہ کے حکم کی کھلی نافرمانی کرتے ہیں۔ جب یہ تمام لوگ دمشق سے 12 میل کے فاصلے پر عزرہ نامی گاؤں میں پہنچے تو معاویہ نے انہیں قتل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عزرہ کے مقام پر حجر بن عدی ماضی کو یاد کرنے لگے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں وہ پہلے مسلمان تھے جنہوں نے اس جگہ اللہ اکبر کی آواز بلند کی۔ اب وہ اہل بیت کی محبت میں گرفتار کر کے اس جگہ لائے گئے۔ جب جلاد حجر کو قتل کرنے کے لیے آیا تو حجر نے کہا، اے لوگو، مجھے چھوڑ دو تاکہ میں 2 رکعت نماز ادا کر سکوں۔ چنانچہ ان کو چھوڑ دیا گیا۔ آپ نے وضو کیا، اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی۔ ایک آدمی ان سے کہنے لگا، کیا خوف کی وجہ سے تم نماز کو طول دے رہے ہو؟ آپ نے نماز کو پورا کرنے کے بعد کہا، میں نے جب بھی وضو کیا نماز ضرور پڑھی ہے، جیسی نماز میں نے آج پڑھی ایسی نماز میں نے کبھی نہیں پڑھی۔ اس کے بعد حجر کو شہید کر دیا گیا۔ دوستو، یہ وہی مقام ہے جہاں حجر کو شہید کیا گیا۔ یہ سامنے ان کا روزہ مبارک بھی دکھائی دے رہا ہے۔ تمام لوگ کمنٹ باکس میں السلام علیکم یا اہل بیت ضرور لکھیں۔ اس جگہ آج بھی خوشبو آتی ہے، یہ ایسی خوشبو ہے جو دل کو معطر اور سانسوں کو سکون فراہم کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ حضرت امام حسین کو جب یہ افسوسناک خبر ملی تو آپ نے معاویہ کو خط لکھا، تمہارے برے کاموں میں سے ایک کام حجر بن عدی کو قتل کرنا ہے۔ دوستو، حضرت علی سے محبت کرنے والے کئی صحابہ تھے جو انتہا کا عشق کرتے تھے، جو آپ کے الفاظ پر لبیک کہتے۔ ان میں حضرت سلمان فارسی، حضرت مقداد کا نام بھی شامل ہے۔ ہر صحابی کا رتبہ بہت بلند ہے، جیسا کہ کسی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیٹا کہا، حتیٰ کہ کعبہ میں جا کر اعلان کیا، آج سے زید بن حارث میرے بیٹے ہیں۔ یہ کس قدر اعزاز کی بات ہے۔ کسی صحابی کو امت کا امین کہا، کسی کو کہا فرشتے اس کا حیا کرتے ہیں، کسی کو اللہ کی تلوار کہا۔ دوستو، اس جگہ کی 1400 سال بعد شام کے اندر کچھ گروہوں نے کھدائی کی تو ان کا جسم مبارک صحیح سلامت موجود تھا، پھر وہ ان کے جسم عطر کو نکال کر لے گئے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اہل بیت سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں۔